अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। पाकिस्तान में एक नए किस्म का बहरान। पाकिस्तान की अदलिया ने पाकिस्तान के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को तौहीन अदालत के जुर्म में मुजरिम करार दे दिया। इस वक्त एक अखाड़ा जो बना है, इस अखाड़े में मुख्तलिफ प्लेयर्स हैं। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे नाज़रीन कि ये जो एक नया बहरान हुआ है कि पाकिस्तान के सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को सुप्रीम कोर्ट ने मुजरिम करार दे दिया। इसका मतलब क्या होगा, आगे आने वाले दिनों में किस तरफ ऊंट बैठेगा और सियासत पर असर होगा या नहीं होगा, इस पर गुफ्तगू करने के लिए नाज़रीन हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जस्टिस तारिक महमूद साहब, फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, और साथ तशरीफ़ रखते हैं शफकत महमूद साहब, इमरान खान साहब की पार्टी के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन हैं। साथ हमारे हैं सेनेटर सईद गनी साहब, पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ है, और अयाज अमीर साहब PMLN से उनका ताल्लुक़ है। हम उनको एज एन एनालिस्ट बुलाते हैं इस मरतबा। ही इज़ हेयर एज अ PMLN रिप्रेजेंटेटिव। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का प्रोग्राम में आने का। और नाज़रीन, इससे पहले कि हम गुफ्तगू शुरू करें तो इस अखाड़े में जो तीन मेजर प्लेयर्स हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब, नवाज शरीफ साहब और इमरान खान, देखिए ये क्या तीनों कहते हैं, इनका मौक़िफ़ क्या है इसी इशू पर। आपके बगैर कोई डिस्क्वालीफाई मुझे कर ही नहीं सकता। मैंने किया क्या? आई हैव प्रोटेक्टेड द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ दिस कंट्री। कोई फैसले आ जाए, अल्टीमेट अथॉरिटी आप है। अगर हिम्मत है, ब्रिंग अ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अगेंस्ट। वज़ीर आज़म को सज़ा मिलने और अदालत से मुजरिम करार पाने के बाद से न सिर्फ वज़ारत उज़्मा का ओहदा बल्कि काबीना का ओहदा भी ख़त्म हो चुका है। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब या उनके किसी वज़ीर की किसी भी बात या इक़दाम की कोई आईनी और कानूनी हैसियत नहीं। आपने सुप्रीम कोर्ट की दफा की और अपनी चोरी बचाने के लिए इस सुप्रीम कोर्ट को तबाह करने की कोशिश की। आज मैं अनाउंस करता हूँ कि हम इस मुल्क की तारीख की सबसे बड़ी आपको सड़कों के ऊपर मूवमेंट दिखाएंगे जिसका नाम है सुनामी मार्च। इनको पता चल जाएगा कि अवाम किधर खड़ी। मिस्टर गिलानी, फौरी तौर पे आप रिज़ाइन करें। आप सारी इखलाकी अथॉरिटी खो बैठे हैं। तीनों के तीनों जो थे, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और नवाज शरीफ साहब, तीनों ने बड़ी एक जारहाना पोजीशन हम तो कहेंगे ली है। जस्टिस तारिक साहब से शुरू करते हैं। जस्टिस साहब, ये प्राइम मिनिस्टर साहब का तो मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है। वो फरमा रहे हैं कि मैंने आइन की पासदारी की है और आइन को मद्देनज़र रखते हुए स्पीकर जो नेशनल असेंबली है उनके अलावा कोई उनके खिलाफ मूव नहीं कर सकता, और ये कहा कि अगर कुछ करना है तो फिर अपोजिशन नो कॉन्फिडेंस का मूव लेके आए। तो बज़ाहिर तो वो आइनी पोजीशन उन्होंने ली नहीं। इसका वो जो है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का कोई ताल्लुक नहीं है। बुनियादी तौर पर प्राइम मिनिस्टर जो है तीन वजूहात की बिना पर जो है फारिग हो सकते हैं। पहली वजह है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जिसका उन्होंने हवाला दिया। दूसरी वजह है कि उनके खिलाफ जो है वो खुद रेजिग्नेशन दे के चले जाएं। और तीसरी वजह यह है कि नेशनल असेंबली की सीट उनके हाथों से निकल जाए। अब बात यह है कि ये जो इन्होंने फरमाया कि स्पीकर साहब को खिताब करके मुझे आपके खिलाफ अलावा कोई नहीं हटा सकता, ये 100% गलत बात है। स्पीकर साहिबा का इस मामले में कोई इख्तियार नहीं। मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूं। देखें, अगर आप आर्टिकल 63 पढ़ें तो डिस्क्वालिफिकेशन में उसका ए फॉर एप्पल से लेकर P फॉर पाकिस्तान मुख्तलिफ क्लासेस हैं और एक डिफेक्शन की क्लास भी है। अच्छा, कुछ इसमें क्लासेस ऐसे हैं कि जिसमें शायद इनिशियल स्टेज पर कोई प्रीमा फेशी बात होनी चाहिए। अब मैं एक एक्सप्लेनेशन कर दूं आम आदमी को समझाने के लिए कि ये जो सब आर्टिकल 2 जिसमें स्पीकर का जिक्र है, इसमें इसका डबल रोल है, इसका एक रोल नहीं है। इस सेक्शन सब आर्टिकल को हम दो हिस्सों में अलग करके पढ़ते हैं और हम ये देखते हैं कि जो मुख्तलिफ डिस्क्वालिफिकेशन है, कुछ क्लासेस ऐसे हैं जब उसके पास अगर मामला, मिसाल के तौर पर एक आदमी दरख्वास्त दे देता है किसी MNA के खिलाफ, कहता है जनाब कि फलां आदमी ही सीजेस टू बी ए सिटीजन ऑफ पाकिस्तान। अब देखिए, ये खाली एक कागज़ का टुकड़ा देने से मसला नहीं होगा, उसके साथ कोई ऐसा मटेरियल हो जिसमें वो अपना थोड़ा सा माइंड अप्लाई करे, सिर्फ इस हद तक कि प्रीमा फेशी उसकी बात दुरुस्त है। अगर तो कागज़ का टुकड़ा है तो फिर तो उसका है कि वो कहे भाई नहीं मैं आगे कुछ नहीं भेजूंगी, लेकिन अगर साथ मटेरियल है तब वो आगे जाए। और दूसरी अहम बात, इस केस में देखें
پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں میں نے کچھ نہیں کیا, لیکن ایپیکس کورٹ ایک بات کہہ چکی ہے کہ آپ نے عدالت کو ریڈیکیول کیا. جب ریڈیکیول کی بات آئے گی 63 کلاس جی اٹریکٹ کرتی ہے. اور ایک اور بات بھی بات بتا دوں, ان کا جو ہے سٹیٹس اس کیس میں صرف پوسٹ آفس ہے, اور عام آدمی سمجھتا ہے کہ یہ صرف یہ نہیں ہے کہ ضرور ان کی طرف روٹ ہوگا, یہ ٹھیک ہے کہ یہ ہونا چاہیے, چلیں یہ کر لیں. دوسری بات بتاؤں, ایون الیکشن کمیشن آف پاکستان کا میں بتاؤں اس کیس میں کوئی اختیار نہیں ہے, صرف ایک بات دیکھی جائے گی. مثال کے طور پر کل کو الیکشن کمیشن میں کیس آتا ہے, ایک سوال اعتزاز صاحب سے پوچھا جائے گا, اعتزاز صاحب یہ بتائیے کہ یہ ججمنٹ آپ کے کیس میں سپریم کورٹ نے دی ہے, یس نو. دیکھیں بی ججمنٹ اگر غلط بھی ہے, تھوڑے دیر کے لیے ایزیوم کر لے, تو یہ نہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے کہ اس ججمنٹ کے اوپر بیٹھے, نہ اسپیکر کا اختیار ہے. اگر اختیار کسی کا ہے تو وہ سپریم کورٹ کے ایپلیٹ بینچ کا ہے. ہاں وہ کہہ سکتے ہیں, وہ اس کے آپریشن کو سسپینڈ کر سکتے ہیں. اسپیکر یہ جو ایون جو الیکشن کمیشن ہے وہ اس نے ڈی نوٹیفائی کرنا ہے, اور یہ انہونی بات نہیں. ایک اور اچھا, تو آپ فرما رہے ہیں کہ اس میں حالانکہ کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہے کہ اسپیکر صاحبہ کا کسی حد تک انٹرپریٹیشن کا ان کو دیا ہے اختیار, لیکن آپ فرما رہے ہیں اس کیس میں اسپیکر صاحبہ میئرلی ایک پوسٹ آفس ہے, اور آپ نے یہ بھی فرما دیا کہ الیکشن کمیشن کا بھی کوئی زیادہ رول نہیں بنتا علاوہ ایک سوال اٹھانے کے کہ بھئی یہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے یا نہیں. آپ کے جو بہت گہرے دوست ہیں اعتزاز احسن صاحب, انہوں نے یہ بارہا کہا ہے کہ جو چارج کیا تھا جس کرائم پر پرائم منسٹر کو, وہ جو چارج ہے وہ ورڈکٹ میں ریفلیکٹ نہیں ہوا, ریڈیکیول کا تو چارج ہی نہیں تھا. انہوں نے تو ججمنٹ کے حوالے سے بھی کہا ہے کہ دیکھیں اس کا بہت سمپل جواب ہے. بی بات یہ ہے, پہلی بات یہ ہے کہ جو چارج ہوا ہے اس کو آپ پڑھ لیں, اس میں آرٹیکل 204 کا ذکر انہوں نے کیا ہوا ہے, اور اس میں ریڈیکول کا لفظ استعمال ہوا. ایک بات. دوسری بات ہے, میں کہتا ہوں تھوڑی دیر کے لیے مان لیجئے کہ یہ ججمنٹ غلط ہے. سوال یہ ہے کہ اگر یہ ججمنٹ غلط ہے تو اس لیے ایپلیٹ کورٹ ہی اس کو سیٹیسفائیڈ کرے. اور تیسری بات ہے, اگر اعتزاز صاحب کہہ رہے ہیں تو اعتزاز صاحب اس میں فریق ہیں, وہ اس میں وکیل ہیں. ہم ہر روز عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں پھانسیوں کیسوں میں, ہم سٹارٹ یہاں سے کرتے ہیں کہ انوسنٹ ہے. اگر اعتزاز صاحب کہنے, اب اعتزاز صاحب کی بات ماننی ہے یا سپریم کورٹ جس میں کانسٹیٹیوشن کے تحت ایک ادارہ ہے جس نے اس معاملے کو ڈیسائیڈ کرنا ہے, اگر وکیلوں پر ایسے آپ کرنے لگے گی. ایک سوال جسٹس صاحب, آپ نے 2-3 مرتبہ فرمایا کہ اگر ججمنٹ یہ فرض کر لے کہ غلط بھی ہے, تو اگر ججمنٹ غلط کے امکانات ہیں تو جب تک اپیلیٹ کورٹ میں بات نہیں جائے گی, تو جب تک پرائم منسٹر کو کچھ ایکشن لینے کی ضرورت ہے, جو کہا جا رہا ہے اپوزیشن پارٹیز کی طرف سے کہ آپ ریزائن کریں, اور اگر گنجائش آپ یہ اٹھا رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے غلط ججمنٹ ہے, تو پھر واٹ شوڈ دا پرائم منسٹر ڈو؟ دیکھیں ایک بات, میں نے یہ نہیں کہا کہ ججمنٹ غلط, میں نے ایک آپ کو کہا کہ اگر ایزیوم کر لیا جائے ججمنٹ غلط ہے تو اس کو سیٹ اسائیڈ کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے. دوسری بات بتا دوں بی بی, دیکھیں میں آپ کو روز یہ کام ہوتا ہے, مثال کے طور پر ایم این اے کا سینٹر کا جب الیکشن ہو جاتا ہے, ریٹرنڈ ہو جاتے ہیں, ان کو چیلنج کیا جاتا ہے. الیکشن ٹریبونل جب اس کو آرڈر کو سیٹ اسائیڈ کرتا ہے, الیکشن کمیشن نے صرف اس کو ڈی نوٹیفائی کرنا ہوتا ہے, تو وہ بھاگ کے سپریم کورٹ میں جاتا ہے اور وہاں پر اسٹے آرڈر لیتا ہے. پرائم منسٹر صاحب اگر اس کو چاہتے ہیں کہ اپنی پوزیشن کو بحال کرنے کے لیے, ان کو اب تک اپیل داخل کر دینی چاہیے تھی. اپیل ایون اگینسٹ دس شارٹ آرڈر بھی داخل ہو سکتی ہے, تو ان کو وہاں سے جا کے اسٹے لینا چاہیے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ جو ہے یہ خود ہی فیصلہ کرتے رہیں کہ جناب مجھے ابھی کچھ نہیں ہوا اور میں نے کوئی جرم نہیں کیا اور فلاں. بات بڑی سیدھی سی ہے, آئین کے مطابق کام کریں. اگر آپ نے رول ماڈل بن کے نہیں, آپ نے ایک اہم بات کی. ناظرین اس پوائنٹ پر ہم ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین. بات ہو رہی ہے پرائم منسٹر کے خلاف جو عدلیہ کا فیصلہ ہے. یہ سینیٹر سعید غنی صاحب کے پاس جاتے ہیں. یہ جسٹس صاحب نے فرمایا کہ اگر نیت تھی ان کی کہ اپیل میں جائیں, اور اگر یہ چاہتے کہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں پرائم منسٹر صاحب کانسٹیٹیوشنلی, تو فوری طور پہ ان کو اپیل دائر کرنی چاہیے تھی شارٹ آرڈر کے خلاف بھی. تو سینیٹر صاحب یہ کیوں نہیں پیپلز پارٹی نے قدم اٹھایا ابھی تک؟ نسیم زہرا صاحبہ, میں اگر مجھے اجازت دیں میں صرف یہ آخری لائن اس آرڈر کی پڑھ لوں تاکہ میں تھوڑا سا اپنی بات کو آگے بڑھانے میں مجھے آسانی ہوگی. میں اب شروع کا کچھ نہیں پڑھتا ہوں, جہاں یہ پنشمنٹ کی بات ہے وہاں لکھا ہوا ہے ہی از دیئر فور پنشڈ انڈر آرٹیکل 5 آف دی کنٹیمپٹ آف کورٹ آرڈیننس نمبر 5 آف 2003 ود امپریزنمنٹ ٹل دی رائزنگ آف دی کورٹ ٹوڈے. اس میں آرڈر میں واضح طور پر لکھا ہے کہ ان کو جو پنشمنٹ دی جا رہی ہے وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ آرڈیننس جو ہے اس کے آرٹیکل 5 کے تحت دی جا رہی ہے.
اس سے پہلے انہوں نے حوالہ ضرور دے دیا 63(1) کا، لیکن انہوں نے پنشمنٹ اس کے تحت ان کو نہیں دی ہے۔ اب اگر آپ کنٹمپٹ آف کورٹ کا آرٹیکل 5 پڑھ لیں، کیونکہ وہ تھوڑا 2-4 لائنیں اس میں آپ کا وقت نہیں لینا چاہتا ہوں، اس میں کہیں پر بھی ڈسکوالیفیکیشن کی بات نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر عدالت یہ چاہتی تھی یا یہ سمجھتی تھی کہ پرائم منسٹر کو ڈسکوالیفائی کرنا چاہیے، تو انہوں نے، ان کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، جہاں اتنی باتیں وہ لکھتے رہتے ہیں مختلف آرڈرز میں، 500-600 پیجز کے آرڈر لکھتے ہیں، آدھی لائن ایک اور بھی لکھ سکتے تھے کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے، انہوں نے نہیں لکھا۔ اگر نہیں لکھا تو ہمیں ازیوم کرنا چاہیے، ہمیں بینیفٹ آف ڈاؤٹ جو ہے پرائم منسٹر کو دینا چاہیے کہ وہ نہیں ہوئے ڈسکوالیفائی۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب ہماری بات آتی ہے، پیپلز پارٹی کی بات آتی ہے، آرٹیکل 248 ہے، آپ کہتے ہیں جی اس کو نہیں مانتے ہیں، 63(2) آپ کہتے ہیں جی اس کو نہیں مانتے ہیں، اور جہاں جہاں ایسے آرٹیکلز آتے ہیں جہاں پر پیپلز پارٹی کو کچھ پروٹیکشن ہے یا پیپلز پارٹی کے پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر کو کچھ بینیفٹ ملتا ہے، تو وہاں پر آپ کہتے ہیں نہیں جی آئین کو تو ایک طرف رکھیں، سپریم کورٹ کی بات ماننی چاہیے۔ پہلے تو یہ طے کر لیں کہ اس ملک میں سپیریئر آئین ہے یا سپریم کورٹ ہے۔ سپریم کورٹ کو تشریح کرنے کا اختیار بالکل ہے، لیکن یہ اختیار سپریم کورٹ کو بالکل نہیں ہے کہ آئین میں اگر ایک واضح آرٹیکل موجود ہو تو اس کے اگینسٹ کوئی ججمنٹ وہ دے دے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب نے جو کل بات کہی وہ بھی ٹھیک تھی، اور جو ان کا موقف اس خط نہ لکھنے کے بارے میں تھا وہ بھی بالکل ٹھیک تھا۔ جہاں تک میاں نواز شریف اچھا صاحب، ٹھیک ہے، عمران خان صاحب کی آپ بات نے ہے، سینیٹر صاحب آپ نے اپنی پوزیشن کلیئر کر دی۔ ایاز امیر صاحب آپ نے سنا کیا فرما رہے ہیں یہ پیپلز جو میاں پارٹی؟ صاحب کا حوالہ آپ نے دیا جی ہے، مجھے اگر اس پہ بات کرنے دیں آپ 1 منٹ کے لیے۔ جی ذرا جلدی بتائیے گا، آئی وانٹ ٹو سوئچ ٹو دی ادر پارٹیسپینٹس۔ دیکھیں جی، میاں بولیے۔ صاحب نے، پرابلم یہ ہے کہ ان کی ہسٹری یہی ہے کہ وہ ہمیشہ کبھی فوج کے پیچھے، کبھی آئی ایس آئی کے پیچھے، کبھی میڈیا کے پیچھے، کبھی عدلیہ کے پیچھے کھڑے ہو کر حکومتوں کو ڈسلوج کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہوں نے جہاں 4 سال برداشت کیا ہے، باوجود بہت سارے اپنے ایفرٹس کے، انہیں 1 سال اور برداشت کرنا چاہیے، اور الیکشن میں جائیں، اگر لوگ ان کو ووٹ دیتے ہیں تو وہ آ جائیں، لیکن عدلیہ کی آڑ لے کر اگر حکومت کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں جس طرح آج وہ اپنے ماضی میں پچھتا رہے ہیں، آئندہ بھی وہ پچھتائیں گے اس پر۔ نہیں ایک سیکنڈ، کون آڑ لے کر ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے حکومت کو؟ ذرا پھر سے پی ایم ایل دہرائیے۔ این کا جو موقف آیا ہے، دیکھیں اگر پرائم منسٹر کے پاس رائٹ آف اپیل موجود ہے اور ان کو جانے دیجئے، اس کے علاوہ ڈیٹیل آرڈر ابھی تک عدالت کا نہیں آیا، اس کو آ لینے دیجئے۔ اگر اس میں واضح طور پر کوئی فیصلہ آ اچھا جاتا ہے ٹھیک کہ ہے، پرائم ایاز منسٹر امیر صاحب ڈسکوالیفائی ہو آپ نے گئے اور پیپلز اس کے بعد پارٹی کا اگر وہ بیٹھتے موقف تو پھر سنا۔ اپنی بات جی کریں۔ اب جی آپ کی پوزیشن کلیئر ہوگی، مجھے ایاز صاحب کے پاس جانے دیں۔ ایاز صاحب آپ نے سن لیا، انہوں نے کہا کہ اگر سپریم کورٹ چاہتا کہ ڈسکوالیفائی ہو تو وہ لکھ سکتا تھا، 4-5 اور لفظ ایڈ کرنے تھے، اور دوسرا وہ فرما رہے ہیں کہ جو آرٹیکلز پیپلز پارٹی کے فیور میں جاتے ہیں ان آرٹیکلز کو ڈینائی کرتے ہیں سپریم کورٹ۔ آپ کیا کہیں گے؟ آپ کی پارٹی نے تو بڑا سخت موقف اختیار کر لیا، آپ نے بھی اپنے کالم میں بڑی ایک کلیئر پوزیشن لے لی۔ دیکھیے ہی از، چاہے وہ ایک بائسیکل کے ٹریفک آفینس ہو، چاہے کنٹیمپٹ آف کورٹ ہو، دا ہائیسٹ کورٹ ان دا لینڈ، اس نے ان کو گلٹی آف کنٹیمپٹ فائنڈ کیا ہے۔ ہم اس فیصلے کے ساتھ لاکھ جو اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن جب تک یہ فیصلہ فیلڈ میں ہے، اس کے خلاف اپیل نہیں کی جاتی، اس کے خلاف سٹے آرڈر نہیں ملتا، اس کو اوور ٹرن نہیں کیا جاتا، یہی لاگو ہے، اور اس کے تحت ہی از اے کنوکٹڈ پرسن، چاہے وہ 30 سیکنڈ ہو، چاہے 15 سیکنڈ ہو، چاہے 5 سیکنڈ کی وہ کنوکشن ہو، پر ان لیگل ٹرمز ہی از اے کنوکٹڈ مین۔ اب اس کے کانسیکوینسز کیا ہیں؟ اب یہ وکلاء جو ہیں، میں تو کہتا بھی رہتا ہوں، ہم وہ قومی وکلاء کی ہیں، ہم اتنی تشریحیں ہم کرتے ہیں، ہم ہر چیز کا وہ کر سکتے ہیں، لیکن ایک پروسیجر ہے، اسپیکر کو ڈٹرمن کرنا ہے، الیکشن کمیشن کے پاس بعد میں جانا ہے۔ اب اسپیکر جو ہے ڈٹرمن کر سکتی ہیں، وہ یہ بھی کہہ سکتی ہے، اگر ان میں ہمت ہے کہہ سکتی ہیں کہ کوئی کوشچن ارائز کرتا ہی نہیں اور وہ کر دیں، دنیا شور مچاتی رہے گی، پر پتہ نہیں وہ کرتی ہیں یا نہیں کرتی، تو ہمیں دیکھنا پڑے گا۔ لیکن ایٹ دا مومنٹ ہی از اے کنوکٹڈ پرسن، اینڈ کسی نے، کینگرو کورٹ نے ان کو کنوکٹ نہیں کیا، سپریم کورٹ نے کنوکٹ کیا ہے۔ اچھا ایاز یہ بتائیں کہ اگر یہ اس وقت جو موقف انہوں نے اپنایا، جسٹس طارق صاحب نے کہا کہ فوری طور پہ اگر اپیل کر دیتے شارٹ آرڈر کے خلاف، تو اگر اپیل کر دیتے پرائم منسٹر صاحب، تو پھر آپ کو یہ سیٹسفیکشن ہوتی کہ اپیل میں چلی گئی بات تو پرائم منسٹر صاحب پھر پرائم منسٹر رہ سکتے ہیں؟ کیونکہ آپ نے تو بڑی کلیئر پوزیشن لی کہ اب آپ جائیں گھر پرائم منسٹر صاحب۔ دیکھیے، آپ ہر فیصلے کے خلاف اپیل کر سکتے ہیں، لیکن جب تک آپ کو سٹے نہ ملے تو پریویس آرڈر سٹینڈ کرتا ہے۔ 302 میں اگر آپ ملزم ہیں، آپ بے شک بھلے اپیل کریں، لیکن جب تک وہ یا سٹے آرڈر دیں،
या उसको सेट असाइड ना करें तो आप कत्ल के मुजरिम ठहरते हैं। बेशक वो अपील करते रहे, लेकिन जब तक वो ओवरटर्न नहीं होती, जब तक ये सुप्रीम कोर्ट नहीं कहती हाँ जी टिल द पेंडेंसी ऑफ द अपील, जब तक हम फैसला नहीं करते 7 मेंबर बेंच का जो ऑर्डर है उसकी इम्प्लीमेंटेशन वो क्या कहते हैं वॉइड है, या तो ये कहे या हम स्टे करते हैं, नहीं है तो वो कन्विक्टेड है। ये आपकी पार्टी ने भी एक बड़ा क्लियर सख्त मौक़िफ़ अपनाया है। इमरान खान साहब कहते हैं कि ऐसी सुनामी लाएंगे सड़कों पे देखी ही नहीं होगी पाकिस्तान में किसी ने पहले। सुनामी तो खैर कोई भी नहीं देखी पाकिस्तान ने, अल्लाह का शुक्र है, किसी भी किस्म की। तो ये बताएं कि इस वक्त जो आपकी पार्टी ने एक पोजीशन अपनाई है तो ये प्योरली एक सियासी पोजीशन है ना, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनली तो इस वक्त जो भी अखलाकियात एक अपनी जगह अहमियत है, लेकिन जो आईनी इस वक्त सिचुएशन है उसमें तो प्राइम मिनिस्टर के पास अभी टाइम है। मैं स्ट्रिक्टली आईनी बात कर रही हूँ, अभी तो टाइम है, लेकिन आप लोगों ने जो पोजीशन ली है वो सरासर एक पॉलिटिकल है कि प्राइम मिनिस्टर साहब रिज़ाइन करें। नहीं नसीम, मेरा ख्याल है आप जो कह रही हैं कि स्ट्रिक्टली आईनी नहीं बल्कि स्ट्रिक्टली कानूनी का आप कह रहे हैं कि उनके पास राइट ऑफ अपील है, लेकिन कानून के ऊपर बहुत बहस होगी और मैं जस्टिस तारिक साहब ने जो स्टैंड लिया उससे एग्री करता हूँ। लेकिन मेरा ख्याल है कि इसके 3 पहलू और भी हैं, और जो आइनी पहलू मेरी नज़र में है वो ये है कि आइन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट जो है वो सबसे आला अदारा है पाकिस्तान का, अदालती अदारा, और वो जब फैसला करता है तो वो फाइनल होता है, अपील अपनी जगह। लेकिन ये कहना कि जी वो ये स्पीकर फैसला करेगा या कोई और फैसला करेगा, इसका मतलब है कि वो आइन की वो शिक जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने ओरिजिनल एनआरओ डिसीजन दिया और उसको जब इम्प्लीमेंट नहीं किया गया तो ये दूसरा दिया, तो उसको चैलेंज करना जो है ये आइनी तौर पे भी आइन से रूगर्दानी है। दूसरा इसका पहलू अखलाकी है, उस पर हमने बात नहीं की, लेकिन अखलाकी पहलू भी है। जैसे कहा गया कि ये यूसुफ रज़ा गिलानी जो है वो एक कन्विक्टेड प्राइम मिनिस्टर है, और अगर कन्विक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं तो उनको तो इसी बात पे रिज़ाइन कर देना चाहिए। बल्कि बाकी मुल्कों में तो ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि बड़े बड़े सियासी ओहदेदार जो हैं जब उन पे इल्ज़ाम लगता है तो वो छोड़ देते हैं अपनी पोजीशन। अभी ऑस्ट्रेलिया में एक स्पीकर साहब ने अपने ओहदे से रिज़ाइन किया क्योंकि उन पे एक इल्ज़ाम लगा, और उन्होंने कहा जब तक ये इल्ज़ाम क्लियर नहीं होता मैं इस ओहदे पे नहीं रहूँगा। तीसरा एक और पहलू भी है जिस पे बहुत कम गौर किया जा रहा है, और वो है जिसे मैं कहता हूँ कौमी पहलू या नेशनल एक इशू है जिसके ऊपर गौर नहीं किया जा रहा, और वो ये है कि जो स्टैंड यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने लिया हुआ है और जिसमें उनकी पार्टी उनको बैक कर रही है, उससे एक अदारों का एक तसादम क्रिएट किया जा रहा है। और ये जो अदारों का तसादम है ये किसी सूरत में भी पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए और पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए सही नहीं है। और इसलिए जब इमरान खान साहब ने पार्टी की पोजीशन को आर्टिकुलेट किया और उसमें कहा, तो इसमें ये सारे फैक्टर्स हमारे जहन में और पार्टी के मद्देनज़र हैं और उस वक़्त थे, और इसलिए हम महसूस करते हैं कि इन सारे फैक्टर्स की वजह से प्राइम मिनिस्टर गिलानी को रिज़ाइन करना चाहिए और हम अदालत के साथ कुल्ली तौर पे खड़े हैं। नाज़रीन, इस पॉइंट पर हम एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होंगे फिर। वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ जो अदलिया का फ़ैसला है। अच्छा, ये सेनेटर साहब आप ये बताइए कि आपने तीनों पैनलिस्ट की गुफ्तगू सुनी, उसमें एक बात तो बड़ी क्लियर है, अखलाकियात की अहमियत अपनी जगह है, लेकिन जो कानूनी भी आपके पास ऑप्शन थी, जैसे जस्टिस साहब फरमा रहे हैं कि फ़ौरी तौर पे आप अपील में क्यों नहीं गए, तो लगता यूँ है। और जो आपकी काबीना का फ़ौरन इजलास हुआ उसके बाद उसकी जो रिपोर्ट्स आई, टॉप स्टोरी ऑनलाइन, रऊफ़ क्लासरा जो उनका एक वेबसाइट है, उन्होंने जो चीदा बातें उस वक्त कैबिनेट की मीटिंग में हुई, जिसमें कि बिल्कुल लगा यूं कि ये फिरदौस आशिक अवान साहिबा और जो गवर्नर खोसा साहब हैं और भी लोग, उन्होंने जिस तरह बात की तो ये लगा कि महाज अराई जो है वो चाहती है पीपल्स पार्टी सुप्रीम कोर्ट के साथ, और बहुत सी बातें की गई उस काबीना की मीटिंग में, और बिल्कुल ये था कि हम अड़ के खड़े हो जाएं और हम बिल्कुल इस पे अपने आप को कमज़ोर ना होने दें और सियासी तौर पे एक पोजीशन ले लें। या क्या ये आप
सुप्रीम कोर्ट के साथ क्लैश में जाना चाहते हैं? ये बेहतर नहीं था कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है अगर फॉरेन अपील में उसी वक्त चले जाते तो ठीक है, अखलाकियात की बात ज़रूर रहती, लेकिन बहरहाल फिर भी ये जो इतनी ज़्यादा तनकीद है और इतनी जो खलबली मची है शायद उसमें कमी आती। मैं सिर्फ एक पॉइंट पहले क्लियर कर दूं कि जो अयाज अमीर साहब ने कहा कि कन्विक्टेड हैं, इस पे तो मैं इनकार नहीं कर रहा हूं कि उनको सज़ा हुई है, लेकिन मैं ये पॉइंट कहना चाह रहा हूं कि वो डिस्क्वालीफाई नहीं होते हैं। 63(1)H में 2 साल की कम से कम सज़ा होनी चाहिए, फिर वो डिस्क्वालीफाई होते हैं। जो 63(1)G है वो इनके ऊपर नहीं लगता। दूसरी बात जो आपने कही कैबिनेट में क्या हुआ मुझे नहीं पता, अखबारों ने क्या लिखा है मैं उस पर कम से कम यकीन नहीं कर सकता, लेकिन जहां तक माज आरई की बात है, पीपल्स पार्टी ने पिछले 4 सालों में बावजूद इस हकीकत के कि हमें ये शक नहीं है, यकीन है कि हमारे साथ अदलिया ने बहुत मकामात पर ज्यादती की है, और जहां पर मियां नवाज शरीफ साहब और दीगर लोगों के केसेस आते हैं वह नरमी बरती जाती है। मैं 10 मिसालें यहां दे सकता हूं, लेकिन उसके बावजूद भी हमने माज आरई नहीं की। कानून और आइन के अंदर रहते हुए जो हमारा राइट बनता है, हमने अदालतों के अंदर जाकर अपने मुकदमात का सामना किया और वहां अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा है। यहां तक कि प्राइम मिनिस्टर साहब भी पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा 4-5 दफा अदालत के सामने पेश हुए, जब उनको सजा भी दी गई तो हमने अदालतों को डंडे नहीं बरसाए, जजों के खिलाफ कोई वहां पर गालम गलोच नहीं किया, उस सजा को हम खुशी से सुनकर बाहर आ गए। तो ये माज आरई की सूरत हाल नहीं है, लेकिन अगर कॉन्स्टिट्यूशनल हमारा एक पॉइंट ऑफ व्यू है, हमारा एक स्टैंड है, और अगर हम उस पर खड़े हैं तो इसको माज आरई का नाम देना मैं समझता हूं कि मुनासिब नहीं है। जहां तक ये जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, मैं समझता हूं कि वो ज्यादा पॉलिटिसाइज कर रहे हैं जुडिशरी को। उन्हें चाहिए कि अदालती फैसले जिस तरह आते हैं उनको उसी तरह चलने दें। प्राइम मिनिस्टर के पास राइट ऑफ अपील है, उनको अपील में जाने दीजिए, अदालत का तफसीली फैसला आएगा उसको आने दीजिए। ये बताइए सेनेटर साहब अभी तक क्यों नहीं गए? ये मेरा ख्याल है कि आपसे सवाल, इमरान खान साहब अदलिया को प्रेशराइज करने की कोशिश कर रहे हैं, इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि जो डिटेल्ड ऑर्डर आए या जब हमारी अपील जाए तो उसमें उनका नुक्ता नजर उनकी मर्जी के मुताबिक आ सके। ये जो शॉर्ट ऑर्डर है, आपने सवाल का जवाब नहीं दिया। आपसे मैंने कहा कि अभी तक अपील में क्यों नहीं गए, जैसे जस्टिस साहब फरमा रहे थे फौरी तौर पर शॉर्ट नहीं। इसका जवाब मैं इसलिए नहीं दे सकता कि मैं उस लीगल टीम का हिस्सा नहीं हूं, लेकिन अगर अपील में जाने के लिए कोई टाइम पीरियड है, हमारे पास कोई टाइम हमारे पास अवेलेबल है, तो ये हमारी मर्जी है कि हम उसके पहले इमीडिएटली जाते हैं या 10 दिन के बाद जाते हैं। ये हमें अगर एक राइट अदालत ने, कानून ने दिया हुआ है, तो उसको मेरा ख्याल है किसी को उस पर शक नहीं करना चाहिए। दूसरी बात मेरी गुजारिश ये है कि शॉर्ट ऑर्डर आया है, वो शायद उन जमातों की ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं आया, या उन चंद एंकर्स की ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं आया जो ये तसव्वुर कर रहे थे या ये सोच के बैठे थे कि शायद प्राइम मिनिस्टर साहब वहां से बाहर नहीं निकलेंगे, वो जेल में चले जाएंगे। तो उनको इंतजार करना चाहिए अभी मजीद। और अयाज साहब, आप लोगों की पार्टी और शफकत महमूद साहब, आप लोगों की पार्टी सुप्रीम कोर्ट को प्रेशराइज करने की कोशिश कर रही है। आपने सुना क्या फरमाया सेनेटर साहब ने? देखिए, हमने क्या प्रेशराइज करनी है, किसी और ने क्या करना है, उन्होंने फैसला दे दिया है। और कोई मुझे बता दे कि इफ्तिखार चौधरी साहब प्रेशर में आने वाले हैं, उन पे तो बड़े प्रेशर पता नहीं किस किस ने डाले हैं। वो तो अपनी जो सवाबदीद या जो अपनी समझते हैं, तनकीद भी उनके फैसलों पे होती है, लेकिन ये एक प्रोसीजर है। स्पीकर के पास ये मसला जाएगा, अगर वो स्टे ऑर्डर नहीं होता उनको डिटरमिन करने दें। जैसे ये सेनेटर साहब ने कहा है कि डिस्क्वालिफिकेशन की बात नहीं बनती, तो द स्पीकर विल हैव टू से कि मेरी कंसिडरेशन में, मेरे सोचने में वो बात क्वेश्चन अराइज नहीं करती डिस्क्वालिफिकेशन की, इसलिए मैं इसको इलेक्शन कमीशन को फॉरवर्ड नहीं कर रही। तो फिर जो दूसरी कोई अगर पार्टीज हो या कोई कॉमन सिटीजन हो, फिर वो कानून का दरवाजा खटका के जो उनको लीगल ऑप्शंस है वो एक्सरसाइज कर सकते हैं। पर ये कहना कि अच्छा, एक सेकंड अयाज, इसका मतलब आप ये फरमा रहे हैं कि जो प्रोसीजर है उसको चलने दे। देखिए, अभी आपने जो फरमाया कि ये स्पीकर साहिबा के पास जाएगा, उसके बाद वो डिटरमिन करेंगी, और ये तो इस वक्त जो आप बात फरमा रहे हैं वो तो आप कह रहे हैं प्रोसेस को चलने दें, लेकिन आपकी पार्टी तो कह रही है कि उनका मौकिफ ये है कि प्राइम मिनिस्टर अब प्राइम मिनिस्टर है ही नहीं। नहीं, देखिए, जब एक आदमी कन्विक्टेड हो जाता है उसके पास रिकोर्स है कि वो अपील में जाए, पर फिलहाल तो इन द फील्ड तो कन्विक्शन स्टैंड कर रही है ना जी। और ये बात हम सबको पता है। हाँ, हमारा जो है कॉन्टेक्स्ट, हमारा माहौल, हमारी तारीख और है। हम इंग्लिस्तान और अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया की एनालॉजीज जो है
وہ کوئی پرفیکٹ انالوجیز پاکستانی سیاست سے نہیں بنتی، لیکن ایک پرائم منسٹر کو سپریم کورٹ نے کنوکٹ کیا ہے، کسی مارشل لا ٹرائبیونل نے نہیں کیا، تو ایک اس کا اخلاقی ذمہ داری بہرحال بنتی ہے کہ ہاں یہ کنوکشن ہے، ہم اسے سیٹ اسائڈ کرانے کی کوشش کریں گے، لیکن فی الحال ہم جا رہے ہیں۔ یہ میرے خیال جو کسی اور پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں ایسا ہی ہوتا ہے، اور بہت ساری آپ مثالیں دے سکتے ہیں، لیکن یہ اپنی اپنی تشریحات دینا کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے، اس کا مطلب وہ نہیں ہے، فی الحال جو ہے سب سے بڑی حقیقت ہے کنوکشن، وہ سیٹ اسائڈ نہ ہو تو پھر یہ دیکھنے والی بات ہے کہ ایسے پرائم منسٹر کو اپنا آفس ایکسرسائز کرنا چاہیے جب وہ کنٹروورشل بھی ہو گئے ہیں، جب وہ، میں اب زیادہ اسپیسیفک نہیں ہوتا، اور چیزوں کی بھی زد میں ہے، گورنمنٹ بالکل پیرالائزڈ ہے۔ جی ہاں، ان کے اپنے بیٹوں کے حوالے سے بھی کرپشن کے چارجز وغیرہ ہیں، تو بہت ہی پریشر میں دیکھیے پھر وہ مورل جواز، پھر وہ جمہوریت کی چیمپئن ہونے کی بات رہتی نہیں۔ جب ملتان سے لے کے اسلام آباد تک کا ہر چیز میں فٹ پرنٹس آپ کے نظر دکھائیں، تو پھر آپ کہیں ہم جمہوریت کو بچا رہے ہیں اور ہم وکٹمز ہیں، پھر وہ بات نہیں رہتی نصیب۔ ناظرین، اس پوائنٹ پر ہم ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے پھر۔ ویلکم بیک ناظرین، بات ہو رہی ہے پرائم منسٹر کے خلاف جو عدلیہ کا فیصلہ ہے۔ شفقت محمود صاحب، یہ بتائیے کہ آپ کی پارٹی جو ہے اس کا سیاسی لاہ عمل کیا ہوگا؟ عمران خان صاحب نے کہا کہ ہم نکلیں گے باہر اور سونامی ایک کریٹ کریں گے اسلام آباد میں۔ یہ بات تو واضح ہے، بالکل واضح ہے کہ پیپلز پارٹی کی جو اس وقت پوزیشن ہے یہ اسی پوزیشن پر چلے گی، اور ابھی سینٹر صاحب جو بھی فرما رہے ہیں، ہمارا خیال ہے کہ انہوں نے اس لیے فوری طور پہ نہیں اپیل دائر کی کیونکہ پیپلز پارٹی ایک اپنا سمجھتی ہے کہ وہ جتنا اکڑ کے کھڑی ہوگی تو وہ ایک پاور جو ہے وہ پروجیکٹ کرے گی، اور اس وجہ سے وہ مضبوط رہے گی، اور بہرحال تمام سیاسی جماعتیں تو ان کے ساتھ کھڑی ہیں، تو وہ کانفیڈنٹ بھی ہیں۔ تو آپ لوگ کیا کریں گے اس وقت؟ ہماری ریپرزنٹیشن نیشنل اسمبلی میں تو اس وقت ہے نہیں، اور ہم تو کورٹ کے ساتھ جو اپنی سولیڈیرٹی اور یکجہتی اور کورٹ کی جو سپورٹ ہے اس کا اور کوئی طریقہ ہمارے پاس نہیں ہے ڈیمونسٹریٹ کرنے کا، سوائے اس کے کہ ہم پبلک کو موبلائز کر کے یہ دکھائیں کہ عوام جو ہے وہ عمومی طور پر سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑی ہے۔ لیکن میں یہ جو پہلے بحث ہو رہی تھی کہ اس کے تناظر میں کم از کم ایک دو چیزیں ضرور عرض کروں گا کہ دیکھیں یہ آئینی بحران کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آئینی بحران ہے جب دو ادارے جو ہے ان کے اندر کلیش ہو جائے تو ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس بن جاتا ہے، اور اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر پیپلز پارٹی اور ان کے الائز کی اکثریت ہے نیشنل اسمبلی میں تو وہ ایک نیا پرائم منسٹر الیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن وہ یہ کرنا نہیں شفقت صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیں، شفقت صاحب مجھے آپ ذرا اجازت دیں تو آپ ہی کی بات میں چاہ رہی ہوں کلیریفائی آپ کرتے ہوئے چلیں۔ آپ نے فرمایا کہ اداروں کا تصادم اور ایک بحران پیدا ہو گیا ہے اس وقت، فی الوقت جب ہم بات کر رہے ہیں تو بحران اس طریقے سے تو نہیں ہے کیونکہ ابھی تو پروسیس چل رہا ہے، تو آپ بحران کی بات جب کریں جب اگر اسپیکر صاحبہ بھی کہیں ہرگز کوئی مسئلہ نہیں ہے اور الیکشن کمیشن بھی، تو بحران جو آپ فرما رہے ہیں یہ آپ وقت سے پہلے نہیں فرما رہے، بحران اخلاقیات پر آپ ضرور پوزیشن لے سکتے ہیں، بٹ بحران آپ اس وقت کیسے نہیں، میں اس لیے بحران کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں این آر او کے فیصلے کو آئے ہوئے اتنی دیر ہو گئی اور وہ برملا اور کھلا اس کو کہہ رہے ہیں کہ ہم تسلیم نہیں کریں گے، خط نہیں لکھیں گے، اور یہ معاملہ ایک سٹیج پہ بڑھ رہا تھا اور اس کے اندر ایک آپ کہہ لیں کہ شدت آتی جا رہی تھی، اور یہ جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کا فیصلہ آیا ہے جو کم از کم میں اس کی قانونی پہلو پہ نہیں کہنا چاہتا تھا کیونکہ بڑے بڑے قانون دان موجود ہیں یہاں پہ، لیکن جو مجھے سمجھ آتی ہے اس کے لحاظ سے یہ فوراً اور امیجیٹلی ڈسکوالیفائڈ ہے، اور ایک ڈسکوالیفائڈ جو ہے پرائم منسٹر جو ہے وہ جا کے جب اسمبلی میں بیٹھتا ہے اور وہاں پہ بیٹھ کے تقریریں بھی کرتا ہے اور وہ کیبنٹ میٹنگز پہ بھی پریزائڈ کرتا ہے اور باہر کے دوروں کو بھی پلان کیا جا رہا ہے، تو اگر یہ آئینی بحران نہیں ہے تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ آئینی بحران اور اس سے بڑا کی صورتحال کیا ہوگی۔ اور اس سے علاوہ میں آپ کو گزارش کروں کہ ابھی جو تناظر بن رہا ہے اس میں اب آپ دیکھیں کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ پی ایم ایل این نے اعلان کیا کہ ہم نے گیلانی صاحب کو بیٹھنے نہیں دینا اپنی کرسی پہ، اگلے دن وہ بیٹھ گئے کیونکہ نواز شریف صاحب نے کہا کہ جی ہمارے سارے لوگ لاہور آئے ہوئے تھے۔ اب کیا منڈے کو وہاں ایک کلیش نیشنل اسمبلی میں ہوگا جہاں کے پی ایم ایل این کے
मेंबर और हमारे दोस्त याज अमीर समेत उनको फिजिकली रोकेंगे, वो भी एक नई चीज़ जो है आपको नजर आएगी। पीएम साहब नेशनल असेंबली खुलने से पहले शायद अंदर बैठ जाएं तो फिर अच्छा उनको चले, निकाला बहरहाल जा तो ये क्या उनको आके फिजिकली उठाने की कोशिश करेंगे। और तीसरा ये कि अगर आप उसके साथ साथ हम अभी सपोर्ट कर रहे हैं और PMLN भी लॉन्ग मार्च की बातें कर रहे हैं, तो देखिए मुल्क में एक बहरान की क्राइसिस की फिजा तो पैदा हुई हुई है और ये सारा कुछ अवॉइड हो अच्छा, सकता वैसे है। एक ये जी, सारा अब कुछ मेरा अवॉइड ख्याल हो है सकता मैं है। जस्टिस तारिक साहब के पास जी जस्टिस तारिक साहब के पास जाना चाहती हूँ। जस्ट सब कुछ ही वक्त बाकी रह गया प्रोग्राम का, मैं चाह रही हूँ आपसे कुछ 2-3 चीज़ें क्लैरिफाई कर लें। अभी ये शफकत महमूद साहब ने 2-3 मरतबा कहा कि एक बहरान की सी सूरत पैदा हो गई है, जो हमें समझ आती है वो ये है कि भी प्रोसेस चल रहा है। तो आप बताइए क्या बहरान की सी सूरत पैदा हो गई है जैसे ये फरमा रहे हैं? और इन्होंने ये भी कहा कि जो इनको समझ आता है कानून उसके मुताबिक प्राइम मिनिस्टर साहब ऑलरेडी डिसक्वालिफाइड हैं। आप बताइए एज अ लीगल एक्सपर्ट आप क्या कहेंगे इस पर? देखिए भी दो बातें, आईनी बहरान है उसको मैं बताऊं। कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो पार्लियामेंट में तकरीर की और मेजॉरिटी ऑफ द पार्लियामेंटेरियन बैठे हुए थे, तो उन्होंने स्पीकर साहबा को मुखातिब करके कहा कि मुझे आपके अलावा कोई नहीं निकाल सकता। ये कॉन्स्टिट्यूशन से बिल्कुल इनहराफ है, तो आईनी बहरान तो बीबी हो गया। तो गुजारिश ये है कि और दूसरी बात ये देखिए, मैंने आपसे अर्ज किया कि जिस वक्त देखें ना आप आम, चूँकि याद अमीर साहब MNA हैं और वो दूसरे हमारे गनी साहब जो हैं सेनेटर हैं, बीबी जिस वक्त इवन इलेक्शन ट्रिब्यूनल किसी MNA या MPA को डिसक्वालीफाई कर देता है तो उसका सिर्फ एक फॉर्मेलिटी के तौर पर इलेक्शन कमीशन को डी नोटिफाई करना पड़ता है, क्योंकि जो असल शुरू का नोटिफिकेशन MNA का वो भी इलेक्शन कमीशन जारी करता है और डी नोटिफाई भी वो करता है। और लेकिन उसकी बुनियाद वो जजमेंट होती है जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल दे, या इस केस में जो है ये सुप्रीम कोर्ट ने दिया। बात बड़ी सीधी सी है, एक एक्सप्लेनेशन और दे दूं। इन्होंने कहा कि जो सेक्शन 5 है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लॉ, उसमें डिस्क्वालिफिकेशन की बात नहीं की। इस दो चीजों को अलग करके रखें। देखिए थोड़ी देर के लिए 63G को आप बिल्कुल भूल जाएं। जहन में एक बात रखें कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो चीज फेस कर रहे थे वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कह रहे थे, 204 के तहत कर रहे थे, अदालत ने उनको कन्विक्ट कर दिया, यहां बात हो गई खत्म। लेकिन उसका कॉन्सिक्वेंस है। जैसे साहब प्रोग्राम का टाइम खत्म हो रहा है माजरत के साथ, लेकिन ये बताइए जो ये कह रहे हैं शफकत महमूद साहब कि प्राइम मिनिस्टर ऑलरेडी डिसक्वालीफाई समझे हो गए, उनकी नजर में प्राइम मिनिस्टर साहब डिसक्वालीफाई हो गए हैं, क्या आप इससे इत्तेफाक करेंगे? नहीं, डिसक्वालीफाई हो गए। ये जो इलेक्शन कमीशन ने डी नोटिफाई इनको करना है। इलेक्शन कमीशन जो ये नहीं हो सकता कि जजमेंट होगी और इलेक्शन कमीशन ने, लेकिन उसका एक नोटिफिकेशन जारी होना, ये ऐसा ये बात होगा। अच्छा ये बताइए अगर अपील में चले जाएं तो नोटिफिकेशन तो फिर जारी नहीं हो सकता या हो सकता करना पड़ेगा? नहीं, अपील में जाएं उसके ऑपरेशन को ऑर्डर को सस्पेंड करवा लें, कैसा खत्म हो जाएगा। प्रोग्राम का टाइम खत्म हो गया। ये सबका मौक़िफ़ हम चाह रहे थे आपके सामने पेश करें, आपने सुना सबका मौक़िफ़। हम तो दुआगो हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत चलती रहे और ये एक मेजर इशू सामने आया है और वो इस तरीके से सेटल हो के जमहूरियत के लिए भी बेहतर हो और पाकिस्तान के लिए भी बेहतर हो। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।